तिरमिज़ी, अबू दाऊद, नसाई, इब्न माजा और 50 कुतुब हदीस में 50 कुतुब हदीस में यह हदीस कसरत के साथ मुख्तलिफ तुरुक और रुवात और असानीद के साथ आई है कि आका अलैहिस्सलाम माल गनीमत तकसीम फरमा रहे हैं। एक शख्स ने आकर बेअदबी की, एक शख्स ने आकर आका की बारगाह में गुस्ताखी की। सैयदना फारूक आजम तलवार लेके खड़े हो गए। आका इजाजत दें तो इस बेअदब गुस्ताख का सर कलम कर दूं। रोक दिया कि अभी इस्लाम ताकतवर नहीं हुआ, लोग कोई ताना न दें कि आपस में मारने लग गए। जब वो पुष्ट करके हुजूर की तरफ चल पड़ा, पुष्ट करके चल पड़ा, हदीस में आता है कि वो मुड़ के चल पड़ा, तो उसे हुजूर की तरफ पुष्ट करने में कोई आर न थी। वो ऐसा शख्स था, चल पड़ा तो हुजूर ने फरमाया इसको देख लो, इसको देख लो। उसका सर मुड़ा हुआ था, उसकी दाढ़ी घनी थी, उसके गाल उभरे हुए थे, आंखें धसी हुई थी और तहबंद आधी पिंडली तक उठा हुआ था। यह था उसका लिबास और वज़ाकता। और वज़ाकता बताकर आका ने फरमाया इसको देख लो, यखरुजु मिन ज़िह्रिही क़ौमुन फ़ी आखिर ज़मान यक़रऊनल कुरान ला युजाविज़ु हनाजिरहुम व इन्ना अहदम मिनकुम यहक़िरु सलातहु मा सलातिहिम व सियामहु मा सियामहिम व अमलहु मा अमलिहिम। फरमाया इतनी नमाजें पढ़ते होंगे, इसकी नस्ल से कौम आएगी, आखिरी जमाने में इसकी नस्ल से कौम आएगी। इतनी नमाजें पढ़ेंगे कि हुजूर सहाबा से फरमा रहे हैं कि तुम्हारी नमाजें, तुम अपनी नमाजें उनके मुकाबले में कम देखोगे, किसी और को नहीं, सहाबा से फरमा रहे हैं। इतने रोजे रखेंगे कि अपने रोजे उनको कम नजर आएंगे उनके मुकाबले में। इतने अमल करेंगे कि तुम्हें अपने अमल उनके मुकाबले में कम नजर आएंगे। कसरत के साथ कुरान पढ़ेंगे मगर कुरान उनके हल्क से नीचे नहीं जाएगा। और सारा बयान करके अमल में कसीर होंगे, अमल में सबसे आगे होंगे। मगर फरमाया क्या? फरमाया अमल में सबसे आगे होंगे, लेकिन यमरुकु मिन दीन कमा यमरुकु सहम मिन रमिया, दीन से इस तरह खारिज होंगे जिस तरह तीर शिकार से खारिज हो जाता है। तो पता चला नमाजें पढ़ने से ईमान की हिफाजत की जमानत नहीं मिलती, महज रोजे रखने से, महज नमाज पढ़ने से, महज तबलीग करने से, महज वज़ाकते से ईमान की हिफाजत नहीं। ईमान अमल का नाम नहीं, मुस्तफा की मोहब्बत और मुस्तफा के अदब का नाम है। इश्क मुस्तफा है और अदब मुस्तफा है तो ईमान की हकीकत है। अगर दिल इश्क और अदब मुस्तफा से खाली है, सारे अमाल दोज़ख का ईंधन बन जाएंगे, दोज़ख का ईंधन बन जाएंगे। सहाबा कराम के पास यही राज था, यही राज था। आशिक तो वो थे ही। एक आध हदीस खत्म करने के लिए करीब जा रहा हूं, नहीं सुना दूं। आशिक तो वो थे ही। उनके अदब का आलम यह था कि बरा बिन आज़िब से किसी ने पूछा, सहाबी से, बताओ हुजूर अलैहिस्सलाम ने कुर्बानी के लिए किन जानवरों को मना फरमाया और किन जानवरों की इजाजत है? वो 4 जानवरों का जिक्र करने लगे और कहने लगे कि वो आका अलैहिस्सलाम ने इस तरह उंगलियां करके 4 जानवर गिनवाए। बस इतनी बात की थी, आका ने भी उंगलियां 4 करके 4 जानवर गिनवाए थे। सहाबी सवाल के जवाब में वही बात बताने लगा कि इस तरह 4 जानवर हुजूर ने गिनवाए, इतनी बात की थी। बोलो इतनी बात करने में कोई गुस्ताखी हुई? होती है गुस्ताखी कि आका अलैहिस्सलाम ने इस तरह 4 जानवर गिनवाए, कोई बेअदबी है? नहीं, हमारी निगाह में बेअदबी नहीं, मगर सहाबा कराम इश्क और अदब के उस मुकाम पर थे कि यहां भी एक बेअदबी का शायबा था। इतनी बात कहकर उन्हें ख्याल आया कि ये इशारा 4 उंगलियों का कहीं ये हुजूर की उंगलियों की बराबरी न बन जाए, बराबरी न बन जाए। साथ ही कह दिया कि मेरी उंगलियां हुजूर की उंगलियों से छोटी हैं। हाय हाय हाय, ये अदब का आलम। हजरत अब्बास हुजूर के चचा, किसी ने उनसे पूछा, हजरत सिद्दीक अकबर से पूछा, हजरत उस्मान ने किसी से पूछा, मुताबिक हदीस पूछा कि उम्र में आप बड़े हैं या हुजूर बड़े हैं? आप बड़े हैं
یہ حضور بڑے ہیں. چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب دیتے ہیں اکبر منی ہوا انہو اکبر منی وانا ولدت قبلہ. فرمایا بڑے تو وہی ہیں میرے آقا, بڑے تو وہی ہیں, بس میں پیدا پہلے ہو گیا تھا. ہائے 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 ہائے, بڑے وہی ہیں بس میں پیدا پہلے ہو گیا تھا. وانا اقدم علیہ فی المیلاد, صحیح ترمذی کی حدیث, میری پیدائش پہلے ہے. ارے بڑے تو وہی ہیں. ارے صحابہ کرام لغت کا لفظ بھی نہیں استعمال کرتے تھے, اور ہر وقت ایک اونٹ آیا حضور کو سجدہ کیا, حدیث پاک میں سجدہ کیا, صحابہ کھڑے ہو گئے, عرض کیا آقا جانور سجدے کرے اور ہم انسان ہو کر سجدے نہ کریں, اجازت دیں کہ سجدے کریں. یہ سوال دلالت کرتا ہے, اور میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, میں ذمہ دار ہوں, سوال دلالت کرتا ہے کہ صحابہ کرام کے دل میں محبت اور عشق کا عالم یہ تھا کہ دل ہر وقت سجدہ کرنے کو مچلتے رہتے تھے, سجدہ کرنے کو مچلتے رہتے تھے, مگر اجازت نہ تھی. حضور نے فرمایا نہیں, اجازت نہیں ہے. یہ عالم تھا ادب کا. آقا علیہ السلام کے ساتھ ان کا عشق اور ان کا ادب, یہ ان کا ایمان تھا. عبداللہ ابن عمر سے کسی نے پوچھا کہ یہ جو تم قصر پڑھتے ہو سفر میں, یہ 4 کی 2 رکعتیں پڑھنا قصر کی تفصیل کہاں آئی ہے؟ یہ تو قرآن میں ہے نہیں, کب کریں اور کتنی کریں, کیسے کرتے ہو؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ کیا سوال کر دیا؟ انہوں نے فرمایا ان اللہ بعث الینا محمد ولا نعلم شیئا نفعل کما رأیناہ یفعل. اس نے کہا ہمارا عقیدہ سن لو, ہمارا مشرب سن لو, ہمارا مسلک سن لو. فرمایا اللہ نے ہمارے اندر اپنا سونا محمد بھیج دیا صلی اللہ علیہ وسلم, محمد آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس کے بعد لا نعلم شیئا, حدیث کے لفظ, فرمایا بس ہم حضور کو جانتے ہیں اور کچھ نہیں جانتے, اور کچھ نہیں جانتے, کچھ نہیں جانتے, نہ ہمارا کوئی علم نہ معرفت, حضور کو جانتے, بس حضور کو دیکھتے تھے, جیسے وہی کرتے وہی ہمارا دین ہے. بس یہ نقطہ آپ کو سمجھانا تھا کہ حقیقت ایمان, عمل اضافے کا باعث بنتے ہیں ایمان میں, عمل تقویت کا باعث بنتے ہیں, ایمان کے درجے کی بلندی کا باعث بنتے ہیں, عمل کم ہو جائے تو نقصان کا باعث بنتے ہیں, مگر ایمان کی حقیقت کسی اور شے میں نہیں. ایمان کی حقیقت نہ علم میں ہے نہ عمل میں ہے, ایمان کی حقیقت مصطفیٰ سے عشق میں ہے. سو حضور سے تعلق علمی یہ بھی حقیقت ایمان نہیں, اور تعلق عملی یہ بھی حقیقت ایمان نہیں. حقیقت ایمان مصطفیٰ سے تعلق قلبی ہے, تعلق حبی ہے, تعلق عشقی ہے. جو لوگ اس میں بڑھ گئے ان کا ایمان محفوظ ہو گیا. مبارک ہو آپ کو کہ حضور داتا صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس طرح اولیاء اور عشاق اور عارفین کاملین کے قدموں کے صدقے آپ کو وہ عقیدہ ملا جس میں حضور کے عشق اور محبت اور ادب کی حفاظت ہو رہی ہے. اللہ ان قدموں سے آپ کو وابستہ رکھے اور حضور کے عشق اور ادب کا ایمان عمر بھر سلامت رہے. وما علینا الا البلاغ.